बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सीरियल प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां आहियां आफ्ताब मुग़ैरी। मां हमेशह चवंदो आहियां त फ़ैसला थियणु खपनि हिन धरती धड़ियुनि जे लाइ। तारीख़ी फ़ैसला उहे फ़ैसला जिन जो इंतज़ारु आहे। तय आहे त हिन वक़्तु पाकिस्तान जी मौजूदा सियासी सूरत हाल में जेका हलचल गुज़िरे अथनि केतिरनि ॾींहंनि खां ॾिसूं पिया, पर फैज़ हमीद जी गिरफ़्तारी खां पोइ कुझु पाकिस्तान जी सियासत वरी ॿियो रुख़ अख़्तियार कयो आहे। किथे न किथे हिन वक़्तु नज़र अचे पियो त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़, UUFA, मुतहदा क़ौमी मंच पाकिस्तान ऐं ॿियूं सियासी धुरियूं जेके हिन वक़्तु ऐवान में वेठल आहिनि, किथे न किथे उन्हनि जी सियासत बिल्कुलु उन में चेंजिंग नज़र अचे पई। केतिरनि ॾींहंनि खां जीअं मूं कल्ह बि पंहिंजे प्रोग्राम में ॻाल्हि कई त क़ाइद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जेको केतिरनि ॾींहंनि खां पंहिंजे ई भाउ यानी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ खां नाराज़ थी करे मरीअ जे कंहिं गेस्ट हाउस में या किथे गाइबु हुयो ऐं केतिरनि ॾींहंनि खां कोशिशि कई पई वञे त साबिक़ वज़ीर आज़म, मौजूदा वज़ीर आज़म ऐं काबीना कहिड़ी बि रीति उनखे परचाइण में कामयाबु थिए ऐं उहो मुख़्तलिफ़ सोशल मीडिया ऐं मीडिया ऐं ख़ासि तौर ते पंजाब हुकूमत मुल्क जी सियासत ते किथे न किथे ॻाल्हाईंदे नज़र अचे। लॻे ईअं पियो त नवाज़ शरीफ़ जी कावड़ फैज़ हमीद जी गिरफ़्तारी या उनखे तहवील में वठण खां पोइ किथे न किथे घटिजंदे नज़र अचे पई। अहिड़ी रीति जेको आहे सो कल्ह बि नवाज़ शरीफ़, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ ऐं मुख़्तलिफ़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जे सीनियर अॻुवाननि सां वेही करे पाकिस्तान जे ख़ासि तौर ते महांगाई ऐं मुख़्तलिफ़ इशूज़ ते ॻाल्हि कई। अॼु वरी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ सां गॾु वेही करे जेका हिकिड़ी तवील क़ौम खे जेको ख़िताबु कयो उहो बि वॾो अहम आहे। अॼु ॾुखनि जो इज़हार कंदे चयो त असां खां जेका हुकूमत 2017 में खसी वई उन में तय आहे त पाकिस्तान किथे वञे पियो। इन खां अॻु में अगरि ॻाल्हि कयूं त 10 साल पहिरियां पाकिस्तान जो जेको डॉलर हुयो जंहिंजी क़ीमत अगरि लॻाई वञे त 104 रुपए में डॉलर जेको असां छॾियो होसीं, अॼु डॉलर किथे पहुतो आहे। जेके कर्ज़ वरिता विया उहे बि ॾसनि त आख़िर उन्हनि कर्ज़ कहिड़े सूरत में वरिता। अगरि ॻाल्हि कयूं मोटरवे जे ॼार जो त पंजाब में KP में जेके मोटरवे जा ॼार विछायासीं त उन में असां कंहिं बि मुल्क खां मदद तोड़े कर्ज़ न वरितोसीं। उहे पंहिंजे बातहत असां इहा तरक़ी आंदीसीं मुल्कनि जे अंदरि। अफ़सोस आहे त हिन वक़्तु बिजली जा बिल तमामु वधीक अचनि पिया। इन ते ॾुख जो इज़हार कयां थो। इन सां गॾोगॾु पाकिस्तान जी जेका हिन वक़्तु सूरत हाल आहे उन जा ज़िमेदारनि जो तयन करणु खपे ऐं ॿुधायो वञे त आख़िर इन्हनि जा ज़िमेदार केरु आहिनि। ॿियो वॾो अहम सुवालु हिते पैदा थिए पियो त अॼु नवाज़ शरीफ़ इहा बि ॻाल्हि कई त ख़ुदारा असां जहिड़ी रीति पंजाब में मरियम नवाज़ कमु करे पई, ॿिया बि सूबा अहिड़ी रीति कमु कनि। ख़ासि तौर ते पंजाब में तरक़ी जो आलम जेको आहे हिन वक़्तु जेको नज़र अचे पियो क़ाइद मुस्लिम लीग नून खे, उहो वॾो अहम आहे। चाहे पंजाब जी सफ़ाई हुजे, पंजाब जी तरक़ी हुजे, पंजाब में बिजली जे बिलनि में घटिताई हुजे, इहे वॾा अहम सुवाल पंहिंजी जॻह ते आहिनि। पर उन इहो बि चयो त पंजाब सां गॾोगॾु सिंध, बलोचिस्तान ऐं KP जा जेके वज़ीर आला आहिनि, उतां जूं जेके हुकूमतूं आहिनि, किथे न किथे उहे बि अहिड़ा फ़ैसिला कनि जिन फ़ैसिलनि सां उतां जे माण्हुनि खे बि रिलीफ मिली सघे। ॿिए तरफ़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी अॼु चयो त माशी सूरत हाल खे ॾिसंदे ॻणती ज़ाहिर करे छॾी आहे। ॿिए हिक तरफ़ हुकूमत खे टफ टाइम ॾियण जो फ़ैसिलो कयो आहे। मुल्क में माशी सूरत हाल इंतिहाई ख़राब नज़र अचे पई ऐं इन सां गॾोगॾु बिजली जूं वाधायूं ऐं तरक़ियाती बजट वारा मामला ऐं ॿियूं जेके शयूं आहिनि उन्हनि में किथे न किथे आवाम सां जेका हिन वक़्तु सूरत हाल आहे उन ते बिलावल भुट्टे बि इहो ऐलान कंदे चयो आहे त असां हाणे ख़ासि तौर ते हुकूमत जा इहे फ़ैसिला जेके आहिनि उन्हनि लाइ मैदान में लहंदासीं। अॼु ॻाल्हि कयूं त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा जेके अंदरूनी मामलात आहिनि उहे वॾा अहम आहिनि। अॼु किथे न किथे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा इख़्तिलाफ़ात जेके आहिनि वॾा उहे वधंदे नज़र अचनि पिया। KP हुकूमत जे इख़्तिलाफ़तनि जी ॻाल्हि कयूं त जेको सूबाई वज़ीर शकील ख़ान जी जेका काबीना खां हटाइण वारी जेको फ़ैसिलो आहे उन ते किथे न किथे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे विच में जेके इख़्तिलाफ़ात वधंदे नज़र अचनि पिया उहे बि वॾा अहम आहिनि। हिन सां गॾोगॾु 10 साल वज़ीर रहंदड़ ईमानदार वज़ीर आहे ऐं अहिड़ी रीति हिन वक़्तु जेका मौजूदा वज़ीर आला आहे उन इल्ज़ाम हणी हिकु अहिड़े माण्हू खे हटायो आहे जेको 10 साल ताईं किथे न किथे पंजाब KP में हुकूमत कंदो रहियो आहे ऐं माण्हुनि जी ख़िदमत कंदो रहियो आहे। इहे इख़्तिलाफ़ात वॾा अहम आहिनि। इन जो बि जेको आहे सो हिन वक़्तु वॾो अहम पाकिस्तान ऐं बिलख़ुसूस तहरीक इंसाफ़ जे विच में जेको बहस हले पियो उहो वॾो अहम आहे। इन ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा महिमान मां तर्फ़ कराईंदो हलां नुसरत वाहिद साहिबु आहिनि, अॻूणो MNA आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां तालुक़ु अव्हांजो। अव्हांजी वॾी महिरबानी। मोहम्मद अली राशिद साहिबु आहिनि, तर्जुमान सिंध हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अव्हांजी वॾी महिरबानी। एजाज़ महर साहिबु आहिनि, सीनियर साफ़ी तज़िया निगार, इस्लामाबाद तो टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि। अव्हांजी वॾी महिरबानी। सरदार यासीन आज़ाद साहिबु आहिनि,
सीनियर कानूनदान ऐं नून लीग अॻवान आहिनि, अवां जी ॿी वॾी महिरबानी। सभ खां पहिरियां एजाज़ महर साहब, मां अवां ॾे ईंदुमि आज़ादाना तबसरो अगरि तज़ियो छा चवंदा त अॼु कल्ह खां क़ाइद जहिड़ी रीति मूं पंहिंजे इंट्रो में ॻाल्हि कई, किथे न किथे मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ़ नज़र अचे पियो त इन जी वजह ऐं टाइमिंग वॾी अहम आहे। अगरि उर्दू में ॻाल्हायूं त टे गेस्ट जेके आहिनि उहे बि असांजा सम्झी सघनि। क्या कहेंगे महर साहब आप? जी बिल्कुल, वो उन्होंने पॉलिटिकल एंट्री अपनी जो है काफी वक्त से थे इसी इंतजार में कि एक पॉजिटिव अंदाज में कोई पॉजिटिव चीज के साथ जो है वो सामने आए। जी। तो आज उन्होंने अपनी बेटी जो चीफ मिनिस्टर है उनके साथ बैठ के ये बताया कि पंजाब में मुख्तलिफ महकमों के जो है वो कट लगा के 45 अरब रुपए का एक उन्होंने रिलीफ पैकेज कहा है, और ये अगस्त और सितंबर के बिलों में। बात ये है कि ये कोई मुस्तकिल हल तो नहीं है, ये एक सियासी पॉइंट स्कोरिंग और एक सिंपैथी गेन करने की एक एफर्ट तो हो सकती है, लेकिन नॉट फॉर द लॉन्ग रन। 2 महीने में आप ये रिलीफ देंगे, उसके बाद क्या करेंगे? तो इस मुल्क को और आवाम को रिलीफ देने के हवाले से मुस्तकिल बुनियाद पे आपको लॉन्ग टर्म कोई पॉलिसीज देनी पड़ेंगी। ये जो सियासी जो है वो शोहरत और उसकी एक थोड़ी सी हमदर्दी गेन करने के लिए जो इस तरह की चीजें चलती आ रही हैं पिछले 77 साल से, तो अभी भी ये एक उस सिलसिले की कड़ी अलबत्ता लग रही है। लेकिन ये भी अपनी जगह पे हकीकत है कि आपको जो है वो तकरीबन 14 रुपए फी यूनिट पे रिलीफ मिलेगा, तो न होने से तो ये बहुत कुछ बेहतर है। बिल्कुल। लेकिन सवाल अगेन वही है कि फिर 2 महीने के बाद क्या होगा? बिल्कुल, तो आपने वजह फरमाया। मैं यासीन आज़ाद साहब की तरफ जाऊंगा यही आपका सवाल लेके कि क्या होगा, जैसे कि एजाज महर साहब फरमा रहे हैं। यासीन आज़ाद साहब, आपका भी तजिया अमूमन पार्टी से हटके और आज़ादाना तजिया होता है, माना कि ये वक्ती तौर पर जो है पंजाब के लोगों को तो रिलीफ है, मगर लॉन्ग टर्म के लिए वफाकी हुकूमत चारों सूबों के लिए पंजाब की तरह कोई पॉलिसी देने में नाकाम हो चुकी है, इस तरह से कहेंगे आप? देखें, पहली बात यह है कि जो आज 14 रुपये फी यूनिट पे रिलीफ है पंजाब गवर्नमेंट ने दिया है जी, तो हमें अप्रिशिएट तो करना चाहिए। मौजूदा हालात में इस तरह का कंसेशन देना काफ़ी मुश्किल काम है। दूसरा ये है कि बहुत जल्द आप देखेंगे कि प्राइम मिनिस्टर कुंभ से एड्रेस करेंगे और भी बहुत बड़े रिलीफ का ऐलान करेंगे। उन्होंने अपने बिजली के बिल मंगवाए और बिजली के बिलों को जब चेक किया गया तो उसमें बहुत सारे एक्साइज टैक्स, डायरेक्ट टैक्स, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने देखी जो गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं, और उन्होंने कहा कि ये सर रेडियो टैक्स भी आप भूल रहे हैं कि जो आप हाईवे पे रेडियो सुनते हैं उनका भी टैक्स हम दे रहे हैं अभी। हाँ जी, तो वो बहुत सारी चीज़ें हैं। आप वो कितना को खुशखबरी देते हैं इसका मैं तो कुछ कह नहीं सकता, ये कबल अज़ वक्त होगा। गवर्नमेंट का आए हुए मेरे ख्याल में हार्डली 5 या 6 महीने हुए हैं, और ये जानते हुए भी कि ये मुल्क क्राइसिस से है। मेरे दोस्त जो पीपल पार्टी के उन्होंने क्रिटिसाइज किसी हद तक किया, लेकिन आज पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून मेरे नज़दीक दोनों एक हैं। नहीं, मैं आपको क्लियर करूं, एजाज महर साहब सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार हैं, उनका कोई किसी पार्टी से ताल्लुक नहीं है। पार्टी से जो है पीपल्स पार्टी से अली राशिद। सॉरी, जी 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 जी, मैं दुरुस्त की लिए बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो उन्होंने जिन बातों का इज़हार किया बिल्कुल ठीक किया कि ये आर्जी अरेंजमेंट है, आर्जी अरेंजमेंट को परमानेंट हल कैसे निकालेंगे ये आने वाला वक्त बताएगा। देखें, आपको ये बात देखनी होगी कि बैंक रेट पीटीआई के दौर में 22% पे चला गया था, आज वही इंटरेस्ट रेट गिर कर 19.5 पे आ गया, और मुझे उम्मीद यह है कि बहुत जल्द आप ये खुशखबरी भी सुनेंगे कि ये रेट जो इंटरेस्ट का है ये मज़ीद कम होगा। अब ज़ाहिर है कि पाकिस्तान इस वक्त एक बड़े क्राइसिस से गुजर रहा है, जिसकी जिम्मेदारी मैं मौजूदा हुकूमत पे भी डालता हूँ, माजी की हुकूमत पे भी डालता हूँ, लेकिन इन तमाम चीज़ों का हल हमारे नज़दीक कोई है नहीं। किसी को भी बैठा दें कि जो इस वक्त की सूरत हाल है उसको सही करने के लिए आपको वक्त चाहिए, टाइम चाहिए। और जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने आपने देखा बेटी के साथ बैठ के जो उन्होंने एड्रेस किया, उन्होंने कहा कि हमारे दौर में IMF से हमारी जान छूट गई थी। उस तक वक्त अगर पॉलिटिकल सिस्टम को डिस्टर्ब ना किया जाता, आज जो बार बार हम IMF के पास हाथ जोड़ने के लिए जाते हैं शायद इसकी नौबत नहीं आती। बिल्कुल, तो ये सोचना पड़ेगा, ये भी सोचना पड़ेगा। यासीन आज़ाद साहब, मैं मैडम की तरफ जाना चाहूँगा। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का भी मौक़िफ़ आना चाहिए। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम में। आज मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने
اپنی بیٹی کی ہمراہ جو ہے بیٹھ کر قوم سے جو خطاب کیا, جو بات چیت کی, وہ بڑی اہم تھی. انہوں نے کہا کہ 1600 روپے پہ جو ہے بل چھوڑنے والے آج 18,000 سے زائد روپے کا جو بل آتا ہے لوگوں کو, تو یہ کس نے کیا اور قرضہ کس نے لیا, یہ تو تعین کرنا پڑے گا. یہ تو سیدھی بات یعنی کہ طے ہے کہ جو انہوں نے آج بتائی قوم کو, وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف ان کا رخ تھا کہ آپ نے پاکستان کو تحریک انصاف نے کہاں تک پہنچایا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں مجھے انوائٹ کرنے کا. مغیر صاحب دیکھیں, ہم ٹوٹل پوری اس حکومت کیا بلکہ پورے پاکستان کی ہسٹری میں ہمارے پاس صرف 3.5 سال تھے, اور وہ پہلی دفعہ تھے. اور اس میں اگر آپ یہ الزامات ہمارے اوپر لگانا شروع ہو جائیں کہ جی ہم نے کیا کیا اور ہم نے غلط کیا اور ہم نے صحیح کیا, اور تو یہ بالکل بھی ناجائز بات ہوگی. کیونکہ جن حالات میں پاکستان پی ٹی آئی حکومت میں آئی, اس کے فوراً بعد آپ کو پتا ہے کہ کرونا آ گیا. کرونا سے نکلے ہیں, کس طرح لوگوں کو غربت سے اور مرنے سے بچایا ہے, کس طرح ان کا خیال رکھا گیا ہے, اور پھر اس کے بعد ہم اکانومی 6% پہ ترقی کرتی ہوئی چھوڑ کے گئے. اس کے بعد جب دوسری حکومت آتی ہے پی ڈی ایم کی, پہلی حکومت پی ڈی ایم کی آتی ہے, تو وہ اس قدر قرضے لے رہے ہوتے ہیں یہ لوگ. اور ان تمام چیزوں سے ہٹ کے کیا نواز شریف صاحب کی میموری اتنی جسے کہنا چاہیے وہ اتنا جلدی بھول جاتے ہیں یا اتنا زیادہ بھول جاتے ہیں کہ آئی پی پی کس نے لگایا, اس میں کون بینیفیشل ہے, کوئی یہ بتا سکتا ہے؟ چاہے وہ نون لیگ ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے, یا اس کے علاوہ اور باقی لوگ. لیکن اس میں پی ٹی آئی کا ایک بندہ اگر تھا, وہ جہانگیر ترین, تو اس کو جیسے ہی ان کو پتا چلا کہ یہ شوگر کے اسمگلنگ میں اور اس طرح کی چیزوں میں انوالو ہے, ان کو نکال دیا گیا. کیوں یہ لوگ نہیں کرتے؟ آپ نے جہانگیر ترین صاحب کو کس چیز پہ نکالا پارٹی سے؟ شوگر اسکینڈل پہ. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو آئی پی پی کی ہے ساری کمپنی, جو اونرز ہیں وہ سارے ان کے بیٹے ہیں یا میاں منشا ہیں یا باقی اور لوگ ہیں. ان سے کیوں نہیں پیسے واپس لیے جاتے؟ ان کو جو ہم ڈالرز میں, خان صاحب اس کو ایک فکس کر کے چلے گئے, اگر وہ ڈالر میں فکس نہیں کرتے تو اس وقت سوچے ڈالر کی کیا پوزیشن ہے اور کتنے زیادہ ان کو پیسے دیے جا رہے ہوتے. ویسے تو وہ بے انتہا پیسے اس ملک سے لوٹ کے چلے گئے ہیں اور لوٹے جا رہے ہیں. پھر آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے, یہ جو انٹر بینکس ہیں ان سے قرضہ ہی 75 ارب روپے لے چکے ہیں. ہر مہینے پتہ نہیں کتنے ارب یہ لیتے ہیں. آپ نے تو کہا کہ کسی سے پوچھیں تو پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی پوچھتے ہیں, کیونکہ آج بلاول بھٹو صاحب نے بھی آج تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اب حکومت کو ٹف ڈاؤن دینے کا فیصلہ ہے. حکومت جو ہے سمجھ رہی ہے کہ بجلی اور خاص طور پر 2 روک ہیں, یہ جو مرضی کر لیں, ان سے باتیں کروا لو بس, لیکن کرنا ہے انہوں نے, آخر میں انہی کو سپورٹ ہے. اچھا چلیں علی صاحب, سمجھتے ہیں کہ واقعی جو آج بلاول صاحب جو فرما رہے ہیں کہ معیشت کی صورتحال پر آج انہوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کو ٹف ڈاؤن دینے کا فیصلہ کیا ہے. تو سر کون سی حکومت کو؟ پی ٹی آئی کی تو حکومت نہیں ہے, کہیں نہ کہیں اتحادی آپ بھی ہیں, آپ کے پاس بھی آئینی عہدے ہیں, حکومت کا حصہ ہیں, اپنے آپ کو ٹف ٹائم دیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ مغیری بھائی کہ آپ نے مجھے یہاں بلایا. تھینک یو. دیکھیں, ہم ایک حقیقت پسندی اور ریئلسٹک اپروچ رکھتے ہیں سیاست میں, اور ہمارے اتحادی کیوں نہ ہو پی ایم ایل این والے, اگر ہمیں لگ رہا ہے کہ ان کا رویہ تھوڑا نان سیریس ہے یا ان کا طرز عمل جو ہے یا طریقہ کار ہے اس سے عوام کو ریلیف نہیں مل رہا اور مہنگائی پہ قابو نہیں آ رہا, تو بالکل ہم جہاں ان کے ساتھ کھڑے تھے, ہم نے تو سسٹم ڈیریل ہم نہیں ہونا چاہ رہے تھے. ہم نہیں چاہتے تھے کانسٹیٹیوشنل کرائسس پڑ جائیں, اس لیے کہ سنگل میجورٹی ایک پارٹی جس نے جیتی تھی اس کی انڈیپینڈنٹ سیٹس تھیں جو ہم سے بات کرنے کو تیار نہیں تھی. پی ٹی آئی جس کو آپ کہہ لیں, وہ کس قسم کی جمہوری پارٹی ہے, کس قسم کی سیاسی پارٹی ہے, وہ تو میرے ذہن سے ہی باہر ہے, اس لیے کہ وہ ڈائلاگ یا بات کرنے میں یقین نہیں رکھتے. تو خیر ہمارے پاس آپشن یہی تھا کہ یا تو ہم پھر سے ہنگ پارلیمنٹ کر کے الیکشنز کی طرف جاتے جس میں 60-70 ارب روپے لگنے تھے جو پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا تھا, یا جو دوسری پارٹیز بڑی پارٹی تھی پی ایم ایل این, ان کے ساتھ ہم بیٹھتے اور حکومت بناتے, اور حکومت ہم نے بنائی. مگر میاں صاحب کا ہمیں علی صاحب کنٹینیو کریں, مجھے بریک کا جا رہا ہے, کمرشل بریک پہ جا رہے ہیں, واپس آئیں اندازے تو علی صاحب سے کنٹینیو کرنا سے تو جو ہن وقت پاکستان پیپلز پارٹی جو موقع پا وہ چاہے, خاص طور سے بلاول بھٹو جی जेका अॼु जी जेका स्टेटमेंट आहे उहा बि वॾी अहम आहे. हिकु बार ॿी रवां खे पंहिंजे प्रोग्राम में भलीकार पियो चवां. अॼु ॻाल्हि कयूं पिया पाकिस्तान जी मौजूदा सियासी सूरत हाल और ख़ासि तौर ते पाकिस्तान में हिन वक़्तु जेका हलचल आहे सियासी उहा वॾी अहम आहे. ब्रेक खां पहिरियों अली साहब ख़ासि तौर ते बिलावल भुट्टो जे उन बयान ऐं ख़ासि तौर ते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी जेका अहम अॼु पेश रफ़्त आहे उन ते ॻाल्हि ॿोल कनि पिया.
علی صاحب بالکل آپ نے جو بات کر رہے تھے، مگر یہ میں نے بھی سوال وہی کیا کہ آپ یہ تو بتائیں نا کہ یہ جو اب صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے، کیا یہ وقت کا اس وقت ہے؟ کیونکہ آج بلاول صاحب کا یہ بیان، میاں صاحب کا اسکرین پہ آنا، تو یہ کئی سوال جو ہے پیدا کرتا ہے کہ یہ جنرل فیض حمید کو تحویل لینے جس طرح سے لیا ہے فوج نے اپنے جنرل کو، اس کے بعد کچھ سیاست میں بالکل ہلچل نظر آ رہی ہے۔ دیکھیں اس کی وجہ سے ہلچل ہے یا نہیں وہ تو میں نہیں کہہ سکتا، مگر بالکل ہلچل ہے، اور مہنگائی کا بوجھ ایک عام آدمی پہ بہت بڑھ گیا ہے۔ اور دیکھیں ہم نے جب پی ایم ایل این کے ساتھ ہم بیٹھے تھے اور ہم نے معاہدہ کیا تھا، ماضی میں میاں صاحب نے جو ابھی اسکرین پہ آ کے بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ بھئی میری اتحادی حکومت میں اتنے اتحادی ہوتے ہیں کہ ہم سے ان کو وزارتیں دینی پڑتی ہیں تو حکومت صحیح طرح ہم چلا نہیں پاتے ہیں، تو وہ پھر بلیم گیم۔ تو ہم نے کہا ہم آپ سے صرف کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز لیتے ہیں، ہم آپ سے آئینی عہدے لیتے ہیں، حکومت پوری آپ چلائیں، ذمہ داری پوری آپ کی ہے، فری ہینڈ ہے، آپ بس ڈیلیور کر کے دیں۔ مگر اتنا عرصہ ہو گیا، اس کا کوئی آؤٹ پٹ یا رزلٹ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، بجلی کے بل میں کمی نہیں آ رہی، ہر چیز عوام تنگ ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے ایک پش کمز ٹو شو۔ دیکھیں ہم نے جب پی ڈی ایم کا ساتھ دیا اور جب ہم یہ مہنگائی مارچ کر کے نکلے پی ٹی آئی کے خلاف، عمران خان کے خلاف، اس وقت مہنگائی تھی، اور ابھی بھی ہمارا کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ نہیں، ہمارا صرف انٹرسٹ عوام ہے۔ اور اگر ہمیں لگے گا کہ عوام کو ریلیف نہیں مل رہا ہے، چاہے وہ پی ایم ایل این ہو، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، چاہے وہ ایکس وائی زی ہو۔ آج آپ کو میاں صاحب کی بات سمجھ میں نہیں آئی؟ انہوں تو بڑے اچھے طریقے سے سمجھایا، چاروں صوبوں کے وزیر اعلیٰ، تینوں صوبوں کے خاص طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب تو ان کے ساتھ ہمراہ بیٹھی ہوئی تھی ان کی بیٹی، انہوں نے کہا اسی طرح کام کریں، آپ کو دکھایا کہ جی آپ بھی ریلیف دیں، خاص طور پر سندھ کے عوام کو، دیکھیں ہم اور بلوچستان کے عوام کو، کیونکہ دو صوبے تو آپ کے پاس ہیں۔ 100 بسم اللہ۔ دیکھیں اس چیز کو میں ویلکم کہتا ہوں، اس پہ میں سیاست نہیں کروں گا، نہ تنقید کروں گا، خوشائن بات ہے۔ اگر وہ دیکھیں، میں پاکستان کی خاطر ان کی بات کا یقین کرنا چاہ رہا ہوں، میں نہیں کہتا کہ وہ غلط بات کر رہا ہے، میں نہیں کہتا کہ یہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ تھی یا صرف ماضی سیاسی بیان تھے۔ میں چاہتا ہوں دل سے، اور میری پارٹی بھی چاہتی ہے کہ جو باتیں انہوں نے کہی ہیں ان کو وہ منطقی انجام تک پہنچائیں، عوام کو ریلیف دیں۔ فیڈرل میں بھی پنجاب جیسا انہوں نے پنجاب میں ریلیف دیا ہے، ویسا امید رکھتا ہوں۔ ان کی بیٹی پنجاب کی سی ایم ضرور ہے، مگر ان کے بھائی پاکستان کے پرائم منسٹر بھی ہیں، تو فیڈرل میں پورے پاکستان کو ریلیف ملنا چاہیے، اور یہ خوشائن بات ہے۔ مگر یہ دو تین چیزیں جو آپ نے جوڑی کہ جنرل فیض کی گرفتاری اور ان کا بیان، پھر بلاول صاحب پر، وہ انٹر ریلیٹڈ میرے حساب سے نہیں ہے۔ وہ بلاول صاحب نے جو بات کی، وہ جو گراؤنڈ ریالٹی پہ واقعیت جو ہے، جو دکھائی دے رہا ہے، عوام پس رہی ہے، اس کے حساب سے کہا، اور گورنمنٹ کو کہا کہ گیٹ یور ایکٹ ٹوگیدر۔ دیکھیں ہم ان کے اتحادی ہیں، اب ہم نہیں ان کو سمجھائیں گے تو کون سمجھائے گا؟ اپوزیشن تو سمجھائے گی، مگر میرے خیال سے جس نے آپ کی حکومت بنا کے رکھی ہے، قائم رکھی ہے، جب وہ آپ کو کہہ رہا ہے تو پھر آپ کا سننا بنتا ہے، تو اس لیے بلاول صاحب نے آواز اٹھائی۔ بالکل سردار صاحب، ایک طرف آج سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے ایک بڑی اہم میڈیا اور پریس کانفرنس کے تھرو لوگوں کو بات کی، دوسری طرف جو بلاول بھٹو صاحب ناراض آ رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ اب حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ ہے۔ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ ملک میں جو ہے بجلی کے بل اور ترقیاتی بجٹ اور دیگر جو معاملات ہیں اس میں کہیں نہ کہیں وفاقی حکومت ان کو، جو ان کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ اس طرح سے ڈیلیور کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی جس طرح سے کرنی چاہیے تھی۔ یاسین اعلیٰ صاحب دیکھیں سر، 18 امینڈمنٹ کے بعد ہر صوبے کو صوبائی خود مختاری دی گئی ہے۔ آج اگر پنجاب میں 14 روپے فی یونٹ کے حساب سے چیف منسٹر پنجاب نے پنجاب کے عوام کو اگر ریلیف دیا، تو سندھ گورنمنٹ کو کس نے روکا کہ وہ ریلیف نہ دیں؟ ظاہر صوبائی خود مختاری کے تحت وہ اپنے صوبے کے لوگوں کو بھی ان کو پنجاب کی طرح ریلیف دینا چاہیے۔ ہماری ایکچولی ایک عادت بن گئی ہے، ہم لوگ کہیں بھی ہوں، ہم معاملات کو کرٹیسائز ضرور کرتے ہیں، لیکن ان حالات اور واقعات کو نہیں دیکھتے جو ملک کے اس وقت موجودہ ہیں۔ ہر آدمی پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کا ایک پرابلم جو مجھے نظر آتا ہے، ہم ساری کہ میں بھی ایک پارٹی سے ہوں، لیکن مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوتا کہ جب وہ ڈسکشن کے لیے آتے ہیں تو کوشش یہ کرتے ہیں کہ اپنی پارٹی کو ہی ڈیفینڈ کریں، اور وہ کہیں کہ جی میری پارٹی بالکل رائٹ ڈائریکشن میں کام کر رہی ہے اور باقی پارٹیاں کام نہیں کر رہی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پرابلم چاروں صوبائی حکومتوں کا ہے۔ آج آپ دیکھ لیں کہ سب سے پہلے کرپشن میں
KPK के अंदर उनका वजीर पकड़ा गया जो हमेशा नारा लगाते हैं हम बड़े ईमानदार और दयानतदार हैं, और उसको डी नोटिफाई कर दिया। पिछले 10 साल से वो बैठा हुआ है। बिल्कुल। मगर पार्टी के अंदर जो है उस पर इख्तलाफ आ गया ना, पार्टी के अंदर ही इख्तलाफ आ गया। उन्होंने कहा कि 10 साल तक एक वजीर KPK में खिदमत करता रहा, आज करप्शन के इल्ज़ामात लगे हैं, तो लग ऐसे रहा है कि इन 6 महीने में जो मौजूदा वज़ीर आला हैं उनको जो है या कुछ लोगों को वो नापसंद है, इसी वजह से उनके ऊपर ये इल्ज़ामात लगाए गए हैं। देखिए ये तो उनका ज़ाती मामला है ना, चूँकि KPK के अंदर मेजॉरिटी उनकी है, हुकूमत उनकी है। जी, आतिफ खान का भी आज स्टेटमेंट आपके सामने होगा सर। जी जी बिल्कुल। तो जो भी सूरत हाल बनेगी वो उनको करना चाहिए। अब जो सूरत हाल है, सिंपल ये हमें देखना पड़ेगा कि क्या पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस बात का इल्म नहीं है कि पाकिस्तान में माशी तौर पर हम तबाही और बर्बादी के दाने पे खड़े हैं, जिसको राइट डायरेक्शन में ले जाने की भरपूर कोशिश जारी है। क्या पाकिस्तान की हर सियासी जमात को ये नहीं पता कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई है, और महंगाई की जिम्मेदारी मैं सब पे डालता हूँ, मौजूदा हुकूमत हो या माजी की हुकूमत हो, जो आप कहते हैं कि जी हमारे दौर में पता नहीं क्या था। वो लोग ये भूल जाते हैं कि आपके 3.5 साल के दौर में जो CPEC के मंसूबे को अगर किसी ने रोका तो वो PTI की गवर्नमेंट ने 3.5 साल तक काम नहीं करने दिया। ठीक है। क्या पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम से ये ज्यादती नहीं है कि किसी के कहने पे आपने 3.5-4 साल तक CPEC के मंसूबे को टोटली स्टॉप कर दिया और आपने ज़रा भर भी काम नहीं किया। आज KPK की जो सूरत हाल है, आप खुद देख लें कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन KPK में सबसे ज़्यादा बदतरीन है इस वक्त, जो मेरे नज़दीक जो है। पहले किसी ज़माने में बलूचिस्तान होता था, लेकिन इस वक्त KPK जो है वो बाजी ले गया। सही है। मैं एक बात कहता हूँ जी जी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इंक्लूडिंग मैं अपनी जमात की बात कर रहा हूँ, कि मैं बार बार आपको ये बताया कि हर प्रोग्राम में ये कहता हूँ कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को एक दूसरे पे क्रिटिसाइज करने के बजाय पॉलिटिकली एक दूसरे को क्रिटिसाइज करें, उनका हक है, कानूनी हक है। यासीन साहब, आप भी तो कर रहे हैं, आप कह रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं, आपके कायद उठा रहे हैं, आपके सारी लीडरशिप जो है सवाल उठाती है कि देखें, तनकीद करते हैं कि PTI के दौर में जो है 3.5 साल जो रहा वो बदतरीन दौर आप उसको करार देते हैं, और जितनी भी इस वक्त पाकिस्तान माशी मुश्किल से दो चार है, उसका भी इल्ज़ाम जो है कहीं ना कहीं आप पाकिस्तान तरीके इंसाफ पे लगाते हैं। अगर PTI आप पे तनकीद करती है तो वो भी उनका जमहूरी हक है। मेरे ख्याल में मेरा आपने जुमला नहीं सुना, मैं इसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों पर बशमूल अपनी जमात के डालता हूं। ठीक है, मैं मैडम की तरफ जाना चाहूँगा। मैडम, एक तो तय है कि CPEC को आपने सबसे ज़्यादा बड़ा नुकसान पहुँचाया, दूसरी तरफ आज कायद मुस्लिम लीग नून जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में फरमा रहे थे कि उनके दौर में IMF का कर्जा वो उतार के कशकोल तोड़ के गए थे, आपने कशकोल उठाया क्यों? गवादर का आप बात कर रहे हैं कि जी, मैं आपसे आपके सामने रख जी, आपको पता है कि वो उसमें खान साहब का शायद बहुत हिस्सा नहीं था। उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे बाजवा साहब, उनके कहने के ऊपर ये सारा कुछ हो रहा था कि उन्होंने उसको स्लो कर दिया था। बंद तो खैर नहीं हुआ था, उसी जमाने में हम गवादर गए थे NDP ट्रेनिंग के दौरान, बंद तो नहीं हुआ था, काम तो हो रहा था, लेकिन ये कि उसको स्लो कर दिया गया था जान के, क्योंकि जाहिर है वो बंदरगाह अगर तरक्की कर जाती है। अच्छा, आप उसकी बात कर रही हैं CPEC की, कि उनकी वजह, उनकी बात आर्मी चीफ की थी उस वक्त के बाजवा साहब की? जी, उनका प्रेशर था कि उसको आस्था कर, फिलहाल आस्था कर दो, क्योंकि कोरोना, एक तो सबसे बड़ी वजह कोरोना थी कि कोरोना की वजह से पूरी दुनिया की इकोनॉमी टॉपर डाउन हुई हुई थी। इंडिया जो है -6 पे आ गया था और अमेरिका -13 पे था, तो फिर भी 1 और 2 पे चल रहे थे, लेकिन उसके बावजूद बंद नहीं हुआ था, काम हो रहा था लेकिन स्लो हो रहा था। फिर उसके बाद नवाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि जी हम IMF को खत्म करके चले गए थे और ये दोबारा क्यों गए। तो इनको क्या इस बात का अंदाजा है कि इन्होंने कितना कर्ज लिया IMF से या बाकी तमाम उससे जो नहीं, इन्होंने तो बाद में वो कह रहे हैं कि जब हम गए तो हमने तो पूरा IMF का जो है कर्जा वर्जा उतार के जान छुड़ा के गए थे, डॉलर कहाँ था और सूरत हाल कहाँ थी। और फिर अगर अली साहब भी मुझे याद दिला रहे थे कि आपके कायद ने कहा कि मैं IMF के पास नहीं जाऊंगा, अगर जाऊंगा तो खुदकशी कर लूंगा। तो ये जी बिल्कुल उन्होंने कहा था, बिल्कुल उन्होंने कहा था, और 1.5 साल कोशिश भी की कि IMF के पास ना जाए, लेकिन जो हालात ये लोग छोड़ के गए थे, क्या उसमें ये मुमकिन था कि वो IMF के पास ना जाते?
1.5 سال انہوں نے حتی الامکان کوشش کی کہ اپنے ملک سے ہی پیسے جنریٹ کریں اور اس سے ہی ملک کو چلانے کی کوشش کریں، لیکن جب نہیں ہوا تو آخر کار جب انہوں نے کہا خودکشی کر لوں، خودکشی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اپنے آپ کو گردن پنکھے سے لٹکایا اور مر گئے. خودکشی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنی ایگو کو آپ ہرٹ کر رہے ہوتے ہیں. یو ڈونٹ وانٹ ٹو بیگ. مگر یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل آپ نے اس کا صحیح جو ہے نا پاکستان کے لوگوں کو بتایا. اس کے بعد جب خان صاحب نے کہا کہ میں یعنی کہ خودکشی کر لوں گا، مگر آج تو عوام خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہے، لوگ تو اپنے آپ کو لٹکا رہے ہیں. ہماری وجہ سے ہو رہا ہے؟ مجھے بتائیے کیا وہ ہماری وجہ سے ہو رہا ہے؟ پی ڈی ایم 1 آئی ہے، بیچ میں دوسری گورنمنٹ آئی ہے، پھر پی ڈی ایم 2 آئی ہوئی ہے. ان لوگوں نے کیا کیا ہے مجھے بتائیے. 75 ارب روپے یہ انٹر بینک سے نکال چکے ہیں اور روزانہ کے حساب سے 57 پتہ نہیں کتنے کروڑ روپے یہ خرچ کر رہے ہیں روزانہ کے حساب سے. انہوں نے کوئی خرچے کم کیے؟ ان کے پروٹوکول میں کوئی کمی آئی؟ ان کے وزیر اعظم ہاؤس اور پریزیڈنٹ ہاؤس میں خرچوں میں کوئی کمی آئی؟ بلکہ ہر چیز بڑھ رہی ہے. خان صاحب نے تو ایک ایک پینی پینی اکٹھی کی اور ہم 6.1 پہ چلے گئے. ہماری جو ریزرو وہ تھا، ہماری انڈسٹریز 100% پہ کام کر رہی تھی. اس وقت کتنی کام کر رہی ہیں؟ خان صاحب نے انڈسٹریز کو بجلی کی سبسڈی دی. اگر ہر چیز وہ کسانوں کو دیکھیں، کسانوں کو وزیر اعظم ہاؤس میں بلا کے بٹھایا اور ان سے بات چیت کی. وہ ان کا لیڈر رو رہا تھا اس وقت کہ ہم کبھی سوچ نہیں سکتے کہ ہم پرائم منسٹر ہاؤس میں آئیں گے. ان کو ان کی کاٹ سے پہلے پیسے دیے گئے، بیچ کے پہلے پیسے دیے گئے. یہاں تو تباہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کیونکہ کسانوں نے ووٹ پی ٹی آئی کو دے دیا تھا، اس لیے ان کو مارو. کہ آپ باہر سے گندم سڑی ہوئی منگوا کے جو جانوروں کو بھی نہیں دیتے وہ آپ لوگوں میں بانٹ رہے ہیں اور اپنی کسان کی گندم نہیں خرید رہے. 3900 پہ طے ہوا تھا من، اس پہ بھی نہیں خریدا گیا. 29 یا 25 پہ ان بیچاروں نے بعد میں بیچا ہے مڈل مین کو، اور مڈل مین اس کے بعد جتنی مرضی قیمت لگائے اور وہ کرے. پی ٹی آئی نے ایسا کیا کر دیا تھا جو پاکستان کو خراب کر رہا تھا؟ یہ تو ان کی دشمنی ہے ان کے دل میں کہ کسی طرح ہر چیز میں پی ٹی آئی کو انوالو کرو. 3.5 سال اور 75 سال آپ سوچیں کیا نہیں. مگر جو آج نواز شریف نے بیٹھ کر جو ایک ایک چیز گنوائی ہے تو آپ اسے اتفاق نہیں کرتی کہ جب وہ گئے ہیں تو ڈالر کہاں پہ چھوڑ گئے تھے، جب آپ گئے ہیں تو ڈالر کہاں پہ آپ چھوڑ کے گئے. یہ چیزیں 2-4 چیزیں جو تھی بڑی جو سمجھنے والی بات ہے عام بندے کو بھی، تو وہ اس کو کیسے ڈینائی کریں گے کہ آپ واقعی جب آپ کو اقتدار ملا تو اس وقت ڈالر کہاں پہ تھا، اور آپ جب اقتدار کو لے کے آگے بڑھے ہیں تو پھر ڈالر کہاں پہنچا ہے آپ لوگوں نے؟ آپ کو میری بات سمجھ نہیں آ رہی جو میں آپ سے کر رہی ہوں کہ کرونا سب سے بڑا کرونا تھا جو پوری دنیا کی اکانومی کو ٹاپل ڈاؤن مجھے اب سمجھ میں آیا. معذرت آپ نے ہوا ہے سمجھایا کہ کرونا کی وجہ سے ہی ہوا تھا، اب سمجھ میں آیا کہ جب جی کرونا کی وجہ سے یہ چیزیں آگے پیچھے ہوئی ہیں، اوپر نیچے ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے ڈالر کی قیمت بھی اوپر گئی، تھوڑی سی مہنگائی بھی 12% پہ مہنگائی تھی. اس وقت آپ کو اندازہ ہے کتنے پرسنٹ پہ؟ 36% پہ چل رہی ہے مہنگائی. عوام خودکشیاں ہماری وجہ سے نہیں کر رہے، ان کی وجہ سے کر رہے ہیں. یہ جو ملک سے لوٹ کے پیسہ لے کے جا رہے ہیں، پچھلی دفعہ جو IMF کو پیسہ آیا وہ کہاں گیا؟ 1 ارب روپیہ نون لیگ نے اپنے MNAs کو دیا. کس خوشی میں بھائی کہ وہ الیکشن میں کمپین کریں گے؟ کیسی کمپین کریں گے؟ کسی کو ایک ووٹ نہیں ملا. ہمارے میڈم مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، کمرشل بریک پہ جانا چاہ رہا ہوں میں. بریک پہ تھا وجہ تھا واپس ایندہ سے ہیں تو اعجاز مہر صاحب کو بھی پوچھنا سے واقعی جگہ پاکستان تحریک انصاف جو موقف ہے وہ درست ہے یا نہ. بین جرنلسٹ اسلام آباد وہی کرے छा पिया सम्झो त अॼु जेके नवाज़ शरीफ़ ॻाल्हियूं कनि पिया या जेको असां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ चवे पई त असां जेको इहो डॉलर ऐं सभु शयूं महांगी थियूं उहो कोरोना जी वजह सां ई थियूं. वापसि ईंदासीं त इन ते ॻाल्हाईंदासीं. हिकु भेरो ॿीहर मांखे पंहिंजे प्रोग्राम में भलीकार पियो चवां. अॼु ॻाल्हि कयूं पिया फ़ैसिले जी घड़ी में उन्हनि फ़ैसिलनि जी ऐं ॻाल्हि कयूं पिया ख़ासि तौर ते ब्रेक खां पहिरियों मुंहिंजी चयो त वापसि अची एजाज़ महर साहब ॾिलंदासीं इस्लामाबाद. तो इस्लामाबाद में एजाज़ महर साहब अवां वाकई आप ये समझते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है, जो मियाँ साहब फरमा रहे हैं कि जब हम इक़्तिदार हमने छोड़ा है तो डॉलर कहाँ पे छोड़ा था, महंगाई कहाँ थी, IMF और कशकोल तोड़ के गए थे हम, क्या ज़रूरत पड़ी कम से कम उनको भी पूछा जाए जिन्होंने पाकिस्तान को इस दाने में पहुँचाया. मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ आपके सामने वो कह रहे हैं कि जी हमें जो पाकिस्तान मिला उस वक्त क्या कुछ नहीं हुआ था, और ख़ास तौर पे कोविड कोरोना जो था, कोरोना की वजह से जो है मुल्क हर दुनिया में जो है ममालिक जो हैं उनकी मईशत जो है तबाह हो चुकी थी, मगर फिर भी हमने संभाला. महर साहब देखें, बात यह है कि अगर ये पैमाना बनाएंगे तो फिर आप 47 में चले जाएं, उस वक्त डॉलर कितने का था, फिर अयूब के ज़माने में डॉलर सस्ता था, फिर पीपल्स पार्टी के ज़माने में डॉलर सस्ता था. अगर ये पैमाना कोई ऐसा पैमाना नहीं है. जी बात यह है कि जितनी भी सियासी जमातें रही हैं
जो भी फौजी हुकूमतें रही हैं इस 77 साल में, सब की सब बराबर की जिम्मेदार हैं। सही इन है। लोगों ने मुल्क के इदारों को इदारे के तौर पे डेवलप होने नहीं दिया। यहाँ अफराद जो है उनके मफादात रियासत के मफाद से ज्यादा अहम है। यहाँ माफियाज हर सेक्टर में बैठ के ऑपरेट कर रही हैं, जो कि अवाम का किसी को कोई लिहाज ख्याल नहीं है। जब से आईपीपीस का आया, भाई यासीन साहब ने कहा कि जी कुछ नहीं हो सकता। क्यों नहीं कुछ हो सकता बाबा? बात यह है कि आईपीपीस की सिर्फ फॉरेंसिक ऑडिट कराएं। ऐसी भी आईपीपीस हैं जिन्होंने कागजों में मशीनरी के प्लांट इंपोर्ट किए हैं जो कि स्क्रैप था, और उन्होंने वो उसकी पैसे ले रहे हैं 10-10 अरब रुपए माहाना आपके पैसे ले रहे हैं। 2100 अरब 2150 अरब रुपए इस दफा जो है आप इस साल पेमेंट कर रहे हैं, जो अगले साल 2500 अरब हो जाएगा। तो ये जो डिफेंस बजट से भी ज्यादा रकम आप इनको आईपीपीस को दे रहे हैं 10-10 अरब रुपए महीने में, और उनसे बिजली कोई नहीं लेते, तो ये कौन सा वो तमाशा है? और किसको पता नहीं है कि आईपीपीस किसके मालिकान है? ये सब नवाज शरीफ साहब के फैमिली है, उनके दोस्त हैं, उनकी पार्टी के लोग हैं। जरदारी साहब हैं, उनकी पार्टी के लोग हैं, उनके दोस्त हैं। पीटीआई के भी कुछ लोग हैं जो ओनर हैं इसके, और कोई ऐसा नहीं, फौजी फाउंडेशन वाले हैं, उनकी भी इसमें इंटरेस्ट है। तो ये सब मिलके खा रहे हैं, अपने आप को दे रहे हैं, और बैठ के इसकी फॉरेंसिक ऑडिट नहीं करते कि भाई ये कैसे पॉसिबल है कि एक बिजली का जो प्राइवेट कंपनी है एक यूनिट पैदा नहीं करता, लेकिन उसको पैसे पूरे इंस्टॉल कैपेसिटी के मिलते हैं। बहुत सारे आईपीपीस ऐसे हैं जिनकी इंस्टॉल कैपेसिटी फर्ज करो कि 135 मेगावाट थी, उन्होंने 155 मेगावाट शो की हुई है। मुफ्त में आपकी जो है वो 20 मेगावाट की पैसे ले रहे हैं। तो ये उसमें मुजरमाना जो फेल है वो मिनिस्ट्री एनर्जी का है कि जिन्होंने जाली कागजात के ऊपर उनको ये करके दिए। ठीक है। इमरान खान साहब के दौर में आईपीपीस के खिलाफ एक्शन हुआ था, और उसमें एक अच्छा काम ये हुआ कि नेपरा ने जो शुगर मिल से बिजली बनती है उसको भी इन्होंने डॉलर टर्म्स में किया हुआ था, जिसको उन्होंने कन्वर्ट किया कि रुपी टर्म में। लेकिन जैसे ही पीडीएम की गवर्नमेंट आई इमरान खान की हुकूमत के खात्मे के बाद, जहांगीर तरीन साहब पिटीशन लेके आए और उनको फिर से दोबारा वो जो बगास से जो गन्ने का जो एक फोक होता है या जो भी फालतू एक चीज है उससे जो बिजली बनती है शुगर मिल की, उसको भी वो डॉलर में पेमेंट फिर दोबारा से बहाल कर दी। तो ये इस मुल्क के साथ जुल्म है, और खुद वजीर आजम ऑन रिकॉर्ड है कि 500 अरब रुपए की चोरी और लाइन लॉसेज होते हैं। भाई तो ये किसकी जिम्मेदारी है? इनएफिशिएंसी आपकी है ना। बिल्कुल। यासीन आज़ाद साहब के सामने सर ये रखेंगे आप वाली बात। यासीन आज़ाद साहब ने जो एजाज महर साहब का तजिया है बिल्कुल अहम है, मगर जी एजाज साहब आप साथ ही रहिएगा, मगर जो इस वक्त एजाज साहब बात कर रहे हैं, यासीन आज़ाद साहब, तो ये जो फैसला है तो फैसला तो करना पड़ेगा सर प्राइम मिनिस्टर को। कहीं ना कहीं जो माजी में गलतियां हुई मगर उनको दुरुस्त करने के लिए अब वफाकी हुकूमत को और ख़ास तौर पर आपके कायद नवाज शरीफ साहब को, जैसे कि उन्होंने आज तनकीद भी की, मगर महर साहब कर रहे हैं कि अगर ये तयन हो गया कि उस वक्त अगर डॉलर 105 या 108 रुपये था तो पिछली हुकूमतों पे जाएंगे सन 47 में, फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत में, फिर आपकी हुकूमत में, तो ये तो फिर एक लंबा बहस होगा कि किसने क्या किया। मगर आगे बढ़ने के लिए तो सर कुछ फैसले लेने पड़ेंगे। यासीन दादा साहब जी देखें, आप खुद इस बात को एडमिट कर रहे हैं कि हर दौर में डॉलर की कीमत बढ़ी है, राइट सर? चाहे वो मुस्लिम लीग की हुकूमत हो, पीपल पार्टी की हुकूमत हो, पीटीआई की हो। लेकिन हम उस दौर को क्यों भूल जाते हैं जिसमें डिक्टेटर आता है, जो उसके 12 साल का पीरियड है, उसका हम कोई जिक्र नहीं करते। कि मिसाल के तौर पर मुशर्रफ 99 में आया और 2010 तक अगर वो इक़्तिदार में रहा तो उसके दौर में क्या होता रहा उसका तो कोई नाम नहीं रहता। देखिए, जो हकीकत है उससे ना आप इनकार कर सकते हैं ना मैं कर सकता हूँ कि हमारा मुल्क गुनागुन मसाइल से दो चार है, और इन मसाइल को हल करने का तरीक़ाकार जो है मेरे नज़दीक वो चारों सूबों की बराबर की जिम्मेदारी है। फेडरल गवर्नमेंट अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन चारों सूबों 18 अमेंडमेंट के तहत इंडिपेंडेंट हैं, वो फैसले करने का मजाज हैं, उनको किसी ने नहीं रोका कि वो फैसले ना करें। नहीं मगर सर ये जो एजाज महर साहब बात कर रहे हैं उसका तो फैसला आप लोगों ने करना है ना, वफाकी हुकूमत ने करना है। कोई ये मैं उसी पे आ रहा हूँ सर। आईपीपीस का मसला जो है वो तो सर आपने ही हल करना है ना, वो तो सूबाई हुकूमतें नहीं करेंगे। वो जैसे एजाज साहब कह रहे थे कहीं ना कहीं उसमें आप और पीपल्स पार्टी और कुछ ताकतवर जो लोग हैं वो बैठे हुए हैं, और उनके लिए भी तो तयन तो वफाकी हुकूमत ने करना है ना।
सर वफाकी हुकूमत ने करना है। मैं सूबे की बात करता हूँ, रिलीफ देने की लोगों को, जी एक नंबर वन। जो आईपीएस की बात कर रहे हैं वो ज़ाहिर है कि फेडरल गवर्नमेंट का मामला है, उनको इन मामले को सेटल करना चाहिए। लेकिन उसके मतलब एलिगेशन तमाम जमातों पे, लोगों पे आता है कि उनके लोग भी इसमें बराबर के शरीक हैं। जिस तरह अभी उन्होंने खुद कहा कि कुछ जरदारी साहब के बंदे भी हैं, नवाज शरीफ साहब के जैसे बंदे भी नुसरत हैं। भाई साहबा ने कहा कि हमें जैसे ही पता लगा तो हमने तो जहांगीर तरीन जैसे शख्स को निकाल के बाहर उठा के फेंक दिया कि जी आप तो निकलें। तो उन्होंने तो फैसला कर दिया, पीटीआई तो अपने जो है सफ़ें जो है दुरुस्त कर दी, मगर आप कब करेंगे, पीपल्स पार्टी कब करेगी? पीटीआई का तो फिर यही दावा है। जहांगीर तरीन का क्या किया? जहांगीर तरीन तो जहाज भर भर के लाता था, वो आपको देता था, सारा कुछ वो करता पहले था। लेके आता था, बाद में नहीं लेके यही आता। बात करते हैं कि वो इलेक्शन से 2018 पहले में की बात है। अभी आप ये बता दें कि जो मैडम ने एक बात कही है जी कि सी पैक के मंसूबे को बाजवा ने रोका हुआ था, तो फिर आप प्राइम मिनिस्टर किस बात के थे? आप छोड़ के क्यों नहीं घरों को चले गए? अगर बाजवा आपको काम नहीं करने दे रहा था तो आप में हिम्मत करते ना कि बाजवा में काम नहीं करने दे रहा, हम इस मामले को ख़त्म कर रहे हैं। तो ये बातें जब ये एडमिट करते हैं कि सारा कुछ बाजवा ने किया, तो फिर आप किस बात के प्राइम मिनिस्टर थे? आप क्या करते रहे? आपके दौर में जितने एडवाइजर आए, शहजाद अकबर कहाँ है, नदीम अकबर कहाँ है, मोहम्मद यूसुफ कहाँ है, ये सारे जो दुनिया से लोगों को उठा के आप लाए थे, सर, वो वो लोग रुखसत हो कहाँ गए, जहाँ से आए थे हमने इंपोर्ट किए थे वो वहाँ वापस चले चले गए। गए? तो जो चीज़ आप कहते हैं मैं उससे एग्री करता हूँ कि मुल्की मसाइल को हल करने के लिए पीपल पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, पीटीआई हो, इन सब की जिम्मेदारी बनती है कि ये बैठ के पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम को मसाइल से बाहर निकालने की भरपूर कोशिश बिल्कुल। करें। अली तो साहब, तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ जाना चाहूँगा सर मैं। पार्लियामेंट के अंदर आप जाके तो सिवाय गालियों के जी कोई काम नहीं करते। तो ये क्या तमाम चीज़ें हैं जो हैं, मैं ये कहता हूँ कि इस मुल्क को इस वक्त इसकी ज़रूरत है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें ठीक है सर। बैठकर उनको माशी सूरत हाल से बाहर निकालें, महंगाई को ख़त्म करें। सर आप तो बाकी बड़ी जो अच्छी ये तजवीज़ दे देते हैं, बड़े नेक इंसान हैं, मगर आपकी क़यादत को भी ये होना चाहिए ना कि तमाम मसाइल को बैठकर हल करे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मेन इत्तेहादी है तो आपकी, के लिए वो आज से आप आज नज़र आ रहा है कि बिलावल भुट्टो साहब बड़े दुख का इजहार कर रहे हैं, वो तो वही खफा हैं आपसे। तो मैं समझ रहा हूँ कि ये जैसे कि मैडम कह रही थी कि अब जो है आम भी हर ज़बान पे ये कि शायद 2 महीने तक ये हुकूमत चल सके। ये तो ख्वाब देखने वाली बात है। मैडम को ख्वाब देखने पे कोई पाबंदी नहीं है। पीपल पार्टी को 15 साल सिंध में हुकूमत करते हुए हो गए हैं, वो खुद देख लें कि उन्होंने क्या किया। मैं जमातों को क्रिटिसाइज इसलिए नहीं करता हूँ कि हर सुबह जो जो पाकिस्तान के लोगों ठीक को है। जो रिलीफ दिए वो देने की पोजीशन में कोई भी चलिए। नहीं है। अली साहब, मैं आपकी और जानना पाऊंगा। अली साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज जो आप और आपके कायद चेयरमैन जो है बिलावल भुट्टो साहब जो बात कर रहे हैं, तो वाकई लग रहा है कि अब कोई फैसले की घड़ी है या सिर्फ ये बयान की हद तक होगा? पार्लियामेंट में पिछली दफ़ा भी आपने वॉकआउट किया, निकल गए, एहतजाज किया जब बजट की मंजूरी थी, फिर आप पता नहीं किसके वजह से वापस आ गए, फिर बजट को भी मंजूर करवा दिया, तमाम चीज़ों पे बैठ गए, सारी चीज़ें दुरुस्त हो गई। अब जो ये तशवीश का इजहार कर रहे हैं चेयरमैन साहब बिलावल भुट्टो, तो फिर ये कंटिन्यू होगा एहतजाज या फिर कुछ ना कुछ इस पे कुछ नज़रसानी होगी? देखें, अब बजट का जो मामला था वो तो हमें ऑन बोर्ड नहीं लिया गया था। ज़ाहिर सी बात है, अगर हम इत्तेहादी हैं और हमारा वोट आपको चाहिए बजट पास करवाने के लिए, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि आप हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लेंगे, हमसे मशावरत नहीं करेंगे? तो वो हमारा वॉकआउट या एहतजाज आई थिंक बिल्कुल बजा था। अगर नहीं था तो आप बता दें। मेरे हिसाब से बिल्कुल इट मेक सेंस कि अगर आपकी हुकूमत किसी जिस पार्टी की वजह से कायम है, आपका बजट जिसकी वोट से पास होना है, उसी पार्टी को आप इन कॉन्फिडेंस नहीं लेंगे तो फिर कैसे बात आगे बढ़ेगी? तो वो तो बजट की बात हो गई। दूसरी चीज़ मैं आ जाता हूँ महंगाई पे। देखें, महंगाई जब तक हमने मौका बहुत दिया, वी कैन अंडरस्टैंड रोम वाज़न्ट बिल्ट इन अ डे। वक्त लगता है, टाइम लगता है, मगर फरवरी में इलेक्शन हुए थे, अब काफ़ी टाइम होने को आ गया है। तो हम अब रिज़ल्ट चाहते हैं। हमने कोई वजारत नहीं ली, हमने कोई अपना स्टेक हुकूमत में नहीं रखा। हमने फ्री हैंड दिया PMLN को कि आप हुकूमत फ्री हैंड लें और चलाएं जैसे भी आपको चलानी है, मगर लोगों को रिलीफ दें। मगर अगर वो हमें नज़र आता बनी, हमारा तो फिर तनकीद बनेगी ना, इसलिए कि फिर हम भी जवाब दें हैं। लोग कहेंगे कि इस हुकूमत को क्यों आपने सपोर्ट किया हुआ, आपने क्यों इनको वफाक में सपोर्ट किया हुआ है, इनकी क्यों आपने हुकूमत
قائم رکھی ہوئی اگر یہ عام عوام کو ریلیف دینے میں ناکام رہیں گے تو ہم سے ہمارے ووٹر پوچھتے ہیں, ہمارے لوگ پوچھتے ہیں تو ہم جواب دیں, اس لیے کل کو ہم کو پھر سے عوام میں جانا ہے. تو ان سے ہم یہی گزارش کر رہے تھے, اور پہلے بھی بند کمروں میں کر چکے ہیں, اب اگر بات وہ نہیں سمجھ رہے ہیں تو تھوڑا لہجہ تلخ کر جیسے کر لیں. میزم میڈم نے کہا کہ یہ پی ڈی ایم 1 اور پی ڈی ایم 2 تھی. پی ڈی ایم 1 میں تو جو صورتحال بنی ملک کی, جو اس وقت جہاں پہ پہنچا ہے, وہ پی ڈی ایم 1 کی تھی. اب پی ڈی ایم 2 نے تو وہ کہہ رہی ہیں کہ زیادہ جو ہے نقصان پہنچا ہے پاکستان کی معیشت کو. دیکھیں میں میڈم کے سوال کا کیا جواب دوں, ان سے پوچھیں آپ آئی ایم ایف کو خط لکھیں نا, آپ تو خط لکھ رہی ہیں آئی ایم ایف کو کہ پاکستان کا دیوالیہ نکل جائے. آپ تو کسی سیاسی جماعت سے دشمنی نہیں کر رہی ہیں, آپ ملک سے دشمنی کر رہی ہیں. آپ کی پارٹی جو ہے اس قسم کی چیزیں, جیسے قسم کی بیانات سوشل میڈیا پہ, جس قسم کی چیزیں, جس طرح کا مے 9 میں ان کا رویہ, ان کی پارٹی کیا پاکستان کے لیے کر رہی ہے اس میں چھوڑیں, نیگیٹیوٹی پہ نہیں جاتے ہم. مگر میرے حساب سے یہ تو بات کرنے کو تیار نہیں ہے. ان سے کہ آئیں اپنا کوئی نمائندہ بھیجیں کہ آ کے بیٹھیں, اور یہ پولیٹیکل انسرٹنٹی. انہوں نے تو فیصلہ کیا تھا کہ اچکزئی صاحب کو انہوں نے اپنا نمائندہ مقرر کیا کہ جی بات کریں, پھر پتہ نہیں کیوں نہیں بات ہوئی. پھر ان کی پارٹی میں اور کوئی ان کا کوئی اہل بندہ نہیں ہے جو نمائندہ بن کے آ کے ان کے لیے بات کر سکے. وہ بھی ان کو کسی اور پارٹی سے بندہ لے کے بھیجنا پڑ رہا ہے. ان کا پارٹی کا ایک بندہ کچھ اور بیان دیتا ہے, پھر کچھ اور سعودی عربیہ سے وقت آیا ہوا ہوتا ہے انویسٹمنٹ کرنے, تو ان کا پی ٹی آئی کا جو مروت ہے وہ بیان دے دیتا ہے کہ سعودی عربیہ بھی بروز سازش میں ختم کر دی نا پارٹی کی. مطلب ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے نا, یہ کوئی مذاق تھوڑی ہو رہا ہے, یہ ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے. اور آئی تھنک سارے اسٹیک ہولڈرز کو تنقید اپنی جگہ ہے, مگر سب کو ساتھ بیٹھنا چاہیے. سر وائنڈ اپ کی طرف جا رہا ہوں, فیصلے کی گھڑی ہے, کیا فیصلہ ہوتا وہ نظر آ رہا ہے آنے والے وقت؟ اب یہ پی ایم ایل این پہ اگر وہ لوگوں کو ریلیف دینے میں, دیکھیں یہ سوال میں ہی آپ کا جواب ہے جی کہ آپ کہہ رہے ہیں کیا ہوتا ہوا دکھ رہا ہے, وہی ہوتا ہوا دکھ رہا ہے جو پی ایم ایل این چاہ رہی ہے. اگر وہ واقعی چاہ رہی ہے کہ ہم ساتھ دیں اور ساتھ لے کے چلیں تو ہم ساتھ چلیں گے. میڈم مختصر اگر 1-2-3 سیکنڈ ہیں میرے پاس, اگر آپ اس پہ کمنٹ کر لیں, کیا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ ایک بات کر رہے ہیں, مجھ سے بات کر رہے ہیں. جی جی مغیری صاحب, ابھی تو فی الحال مجھے صرف ریٹریشن نظر آ رہی ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہاں پہ جو لوگ بھی حکومت کر رہے ہیں اور جو کرنا چاہ رہے ہیں اور جو باقی لوگ ہیں, ان سب کو صرف اپنی پڑی ہوئی ہے اس وقت, اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے. جس چیز کو دیکھو الزام ہی کیا ہے, جس چیز کو دیکھو الزام ہی کیا ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ جیسے پی ٹی آئی پچھلے 77 سال سے حکومت کر رہی ہے اور یہ کہیں بار دیکھ رہے. ٹھیک ہے اعجاز بھٹ صاحب, آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی جو اس وقت صورتحال ہے وہ کس طرف جا رہی ہے, اور بین جرنلسٹ سمجھتے ہیں کہ یہ 2 مہینے کا جو ٹائم پیریڈ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ حلقوں سے آ رہی ہے بات کہ جی وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں جمہوری پروسیس؟ میر صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ جمہوری پروسیس وائنڈ اپ کریں گے تو آپ کے پاس آپشن کیا ہے؟ کیا ماضی میں ماشاء اللہ نہیں لگے ہیں کیا؟ انہوں نے کیا ڈیلیور کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ اس ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ پولیٹیکل ڈسپنسیشن جو ہے اس کو کنٹینیو جب تک آپ کرنے نہیں دیں گے تب تک آپ اس کو ذمہ دار بھی اتنا قرار نہیں دیں گے. چلے ایڈونچر بہت ہو چکے, جتنے بھی اسٹیک ہولڈر ہیں, مجھے تو کوئی سیریس نہیں لگ رہا. جس لیول پہ پاکستان ڈوب رہا ہے اس کو بچانے کے لیے جو فوری طور پہ ایمرجنسی میں اقدامات کرنے چاہیے وہ نہیں ہے. بالکل. یاسین آزاد صاحب کیا سمجھتے ہیں سر کہ وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں یہ جمہوری پروسیس جو پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ 2 مہینے لگ رہا ہے؟ 2 مہینے لگ رہا ہے, سسٹم چلے گا جیسے بھی ہے جی, اور اسی صبح اس بات کی ہو رہی ہے کہ حالات کو بہتر کی جائے. آپ کے پروگرام کے حوالے سے میں پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں سے اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان کی نازک صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے جی آپ پولیٹیکل اختلافات کریٹیسائز کر رہے ہیں ایک دوسرے پہ. بہت شکریہ یاسین آزاد صاحب, آپ نے وقت نکالا. علی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. نصرت بھائی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اعجاز بھٹ صاحب اوان جی وڈی مہربانی تیا تا فیصلے جی گھڑی میں ॻाल्हि ॿोल कई से पाकिस्तान जी मौजूदा सियासी सूरत हाल ते, पर हिन वक़्तु अगरि जेको लॻे पियो त वॾो अहम आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेका ॻाल्हि करे पई अवाम में वापसि वञिणो आहे. बिलावल भुट्टो साहब जेका ॻाल्हि कई आहे त वफ़ाक़ी हुकूमत खे अहिड़ा जुगावा क़दम खणणा पवंदा जेके आम माण्हुनि जे लाइ दुरुस्त साबित थियनि. आफ्ताब मोगरी खे सूमर ताईं इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़.